हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो यहाँ पे मैं आपके साथ रूटीन शेयर कर रही हूँ अपने शाम की। और यहाँ पे बज रहे थे शाम के 8 और मुझे अभी किचन क्लीनिंग करनी थी। इतनी गर्मी थी और बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था कि इस गर्मी में भी मैं किचन के काम करूँ। बट मुझे जाना था घर से बाहर कुछ ज़रूरी काम के लिए। तो मैंने सोचा कि बाहर जाने से पहले मैं किचन के सारे काम निपटा दूँ। दूध बॉयल कर दूँगी, बर्तन वॉश करके किचन क्लियर कर दूँगी, क्योंकि मुझे वापसी पे देर हो सकती थी। मुझे अपनी फैमिली के साथ निकलना था। और मैंने आज शाम का खाना भी नहीं बनाया था, क्योंकि आज ना दिल बहुत उदास था मेरा सुबह से। तो मैंने सोचा कि यार जब बाहर निकलेंगे तो बाहर से ही ना कुछ खा लेंगे। आज मेरा बिल्कुल मूड नहीं हो रहा। और परेशानी ये हो रही थी कि यार आज वो ना मेरी एक दोस्त की कॉल आई, जो कि मेरे साथ 1 साल तक फिर तकरीबन हम लोग इकट्ठे काम करते रहे हैं एक ऑफिस में। वो मेरी कोलीग थी और बहुत अच्छी बंदी है। और आज जब उसकी कॉल आई ना, तो वो ज़ारो कतार रो रही थी और उसे मेरी कुछ हेल्प भी चाहिए थी। सबसे पहले तो मैंने उसकी हेल्प की। मैंने उसे कहा कि तुम बिल्कुल परेशान ना हो, तुम्हें जो भी चीज़ चाहिए तुम मुझे बताओ। तो सबसे पहले तो मैं आपको उसका थोड़ा-सा बता देती हूँ। यार ऐसे किसी की पर्सनल मतलब दिल नहीं करता कि इंसान किसी के इश्यू किसी के सामने रखे। बट मैं इतना डिसअपॉइंट हो के ये बात इसलिए कर रही हूँ कि यार देखिए, अगर एक औरत काम करे, कमाए भी और साथ में ज़ुल्म भी बर्दाश्त करे, यार ये क्यों है? ठीक है। वो बेचारी इतनी मेहनत कर रही थी अपनी प्रेगनेंसी में भी, वो ऑफ़िस उसका आना-जाना, बहुत उसने मुश्किल बर्दाश्त की है। 2 उसके बेबी थे और फिर भी बेचारी लगी हुई है, काम कर रही है, ठीक है, ऑफ़िस की एक रूटीन फ़ॉलो कर रही है, सारी चीज़ें कर रही है। फिर दुःख होता है यार सोच के कि क्यों इस तरह के लोग हैं हमारे मुआशरे में, जो बजाय किसी को एप्रिशिएट करने के उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देते हैं। वो अपने बच्चों को लुक आफ्टर कर रही होती थी, उनको फिर खुद ही उनको पढ़ाना, सारे मामलात करना। ये उसका 3rd बेबी था जो उसकी प्रेगनेंसी थी, और साथ में वो घर के सारे मामलात देख रही होती थी। तो फिर उसकी जॉब थी, जॉब से जाते ही उसे खाना बनाना, रहती भी वो इन-लॉज़ के साथ है। वो बेसिकली है सिंध साइड की। तो अब यहाँ पे वो आ चुकी है इस्लामाबाद में, उसकी शादी हुई हुई है। और मेरे साथ काम करते-करते ना मेरी उससे अच्छी ऐसी फ्रेंडनेस हो गई थी, और इतनी खूबसूरत लड़की है वो। यार लोग कदर ही नहीं करते। लड़की हुनरमंद है, लड़की अच्छी है, लड़की सुघड़ है, मगर क्या होता है कि अपने घर की सुघड़ बेटियाँ ससुराल में आकर पागल और दिमागी मरीज़ा कहलाई जाती हैं। उनको नफ्सियाती मरीज़ कहा जाता है, उनको ये कहा जाता है कि यार इनको तो कुछ आता ही नहीं है, इनको तो कुछ पता ही नहीं है, ठीक है। तो अब उसके साथ ये हो रहा था कि वो जो भी कमा रही थी अपने बच्चों के लिए, इतनी मेहनत करती थी, माशाल्लाह वेल एजुकेटेड लड़की है वो। तो उसने यही सोचा था कि यार मैं साथ में ना कुछ ना कुछ सेविंग्स करके ना, तो कुछ हमने अपने घर का करना है। हम चाहे एक छोटा अपार्टमेंट ले लें, बट मैंने अपना घर करना है, अपना घर बनाना है, क्योंकि मेरे हस्बैंड की इतनी सैलरी नहीं है। इस तरह की वो कुछ हर्डल्स बर्दाश्त करती आ रही थी, उसके साथ ये चीज़ें चल रही थी। तो उसने मुझसे ज़िक्र किया, मुझे कहती है यार कि ना, पहले भी वो मुझे बता चुकी थी कि मेरे ससुराल में ना अजीबो-गरीब सबकी हरकतें हैं, सब ना मतलब अजीब रवैया रखते हैं मेरे साथ, और अजीब-सी बातें। वो कहते हैं कि तुम घर आई हो तो तुमने जॉब पे जा रही हो, तो तुम क्या हम पे एहसान कर रही हो, हम क्या करें? तुम क्यों नहीं आके घर के काम करती? वो कहती है मैं इतना टूट जाती हूँ, थक जाती हूँ यार, तो मतलब ना जाके मेरे से काम नहीं होता। और हस्बैंड भी जॉब पे होते हैं, वो लेट आते हैं। तो फिर क्या होता है कि मुझे घर जाके कभी मशीन लगानी पड़ती है, कभी कोई काम करना पड़ता है, अपने बच्चों को भी देखना पड़ता है, जो सारे दिन के इग्नोर हुए होते हैं। तो जब वो इग्नोर होते हैं, तो फिर उसके बाद जब मैं घर जाती हूँ, मेरा दिल करता है कि मैं उनको टाइम दूँ, लेकिन मैं उनको नहीं टाइम दे पाती। मुझे किचन के हज़ार काम में उलझा दिया जाता है। कहती है ठीक है, मैं ये भी नहीं कहती कि भई मुझे खाना नहीं बनाना या मुझे घर के दूसरे काम नहीं करने। कहती है लेकिन एट लीस्ट आप इतना तो कर सकते हो ना, आप उसके लिए कुछ आसानी पैदा कर दो। मैंने कहा यार तुम्हारा हस्बैंड तुम्हें क्यों नहीं सपोर्ट कर रहा? वो क्यों तुम्हें नहीं तुम्हारे लिए क्यों स्टैंड नहीं लेता? कहती है नहीं वो लेते हैं, लेकिन क्या है कि मेरे ससुराल में ना वो उनकी सुनी नहीं जाती। मैंने कहा यार ये क्या बात है? मतलब वो क्यों नहीं सुनते? मैंने कहा तुम अपने अम्मी-अब्बू से बात करो, तुम अपने भाइयों से बात करो। यार लिटरली इस बात पे ना वो बंदी ज़ारो कतार फ़ोन पे रोई है, इतना रोई है कि मैं आपको क्या बताऊँ। वो रोई क्यों है?
کہتی ہے یار میں اتنی دور رہتی ہوں، پھر میرا کوئی پتہ بھی نہیں لیتا، کبھی کبھار کالز آتی ہیں، ظاہر ہے ان کی اپنی لائف ہے۔ تو میں نے کہا یار تمہارے پیرنٹس تو ہیں نا، بہن بھائی کوئی نہ پوچھے، تمہارے ماں باپ تو زندہ ہے۔ کہتی ہے نہیں یار وہ کیا ہوتا ہے کہ جب بھابھیوں والے گھر ہوتے ہیں نا تو پھر کوئی بھی نہیں کرتا، نہ کوئی پوچھتا ہے، نہ کوئی آپ کو یہ کہتا ہے کہ بھئی یہاں پہ آ کے بیٹی بیٹھے، اپنے اپنے ہی گھر میں وہ رہے، جیسے بھی رہے، جس حال میں بھی رہے، اپنے گھر میں رہے، یہاں پہ آ کے نہ ہمارے سر پہ نہ مسلط ہو۔ تو وہ اتنا مطلب مجھے سیڈ فیل ہوا، کہتی ہے کہ میرے ماں باپ بھی نا بس کبھی کبھار ہی فون کرتے ہیں، وہ اتنا میرا حال نہیں پوچھتے۔ تو یار کیا بیٹیوں کا قصور ہوتا ہے کہ اگر ان کی شادیاں ہو گیا تو اب آپ ان کو نہیں پوچھیں گے؟ پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کو اگلے گھروں میں اتنے مسائل ہوتے ہیں، لوگ ان کو باتیں کرتے ہیں، پھر تمہیں تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، تمہیں تو کوئی بھی نہیں پوچھتا، یا تمہارے گھر والے تو تمہارے ساتھ تو اس طرح کرتے ہی نہیں ہیں۔ لٹرلی اتنی تکلیف ہوئی اس کی باتیں سن کے، اور بھی بہت کچھ وہ بتا رہی تھی کہ مطلب میری ماں زندہ ہے، باپ زندہ ہے، مگر سب کو اپنی اپنی ہے، کوئی بھی نہیں پوچھتا، کوئی بھی میری اگر میں ان سے کوئی اپنا کروں بھی تو وہ کہتے ہیں کہ بیٹے اپنا گھر خراب نہیں کرنا، تمہیں پتہ ہے ہم بھی اب بوڑھے ہو چکے ہیں، ہم بھائیوں کے اوپر ہیں، اگر تم اس طرح کرو گی آ کے بیٹھ جاؤ گی تو بڑے مسئلے ہوں گے۔ اب اس کے ہسبینڈ کے ساتھ بھی اس کے کلیشز چل رہے ہیں۔ اب ظاہری بات ہے جو بندہ اپنی عورت کے لیے اسٹینڈ نہیں لے رہا تو ظاہری بات ہے مسائل تو بڑھیں گے ہی نا، وہ ایٹ لیسٹ بات تو کر سکتا ہے نا اپنے گھر والوں سے کہ وہ اس طرح نہ کرے۔ لیکن یار کیا بندہ کرے، اس طرح کی جو سچویشن ہے وہ بہت ہی تکلیف دہ ہوتی ہے، ایک لڑکی کے اوپر کیا گزرتی ہے یہ اسے ہی پتہ ہے۔ تو اسے کچھ ہیلپ چاہیے تھی، میں نے پھر اسے پیمنٹ ٹرانسفر کی، میں نے اسے بولا، میں نے کہا تم مجھے ملو کل، ہم مل کے بیٹھتے ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں، تم پریشان نہ ہو، نہیں تو تم میری طرف آ جاؤ۔ اس طرح میری بات ہوئی ہے اس سے، تو بس یار تکلیف ہوتی ہے۔ بس آپ یہی دعا کیا کریں، اپنے لیے بھی کریں اور تمام بیٹیوں کے لیے بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ سب کے نصیب اچھے کرے۔ برا سسرال، برا ہسبینڈ، توبہ کسی قیامت سے کم نہیں ہے، عورت پہ کیا گزرتی ہے، وہ سارا دن کتنی ہرڈز برداشت کر کے جب گھر جاتی ہے تو گھر جا کے اسے یہ سب کچھ فیس کرنا پڑے تو یار اس کے بعد پھر کیا رہ جاتا ہے؟ بڑا ہی دکھ کا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، اللہ تعالیٰ لوگوں کو، اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں کیا ان کے اوپر بندہ بات کرے کہ یار آپ کی بھی تو بیٹیاں ہیں نا، آپ کسی کی بیٹی کے ساتھ کرو گے کل کو آپ کی بیٹی کے ساتھ بھی تو ہو سکتا ہے، لیکن لوگوں کو انجام کی تو فکر ہوتی نہیں ہے، مکافات عمل کی تو فکر ہے ہی نہیں نا۔ بہت ساری دنیا ایسی ہے جو کہتی ہے ہاں ہوگا جو دیکھا جائے گا، بھی ہم کسی کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ مطلب ایون وہ یہ کہتی ہے مجھ سے تو میری سیلری تک 2-3 دفعہ میری ساس نے چھین لیا کہ بھئی تمہارے پاس پیسے آتے ہیں نا تو تم ہمیں دیا کرو، اگر تمہیں نہیں دے سکتے تو ہم تمہارے بچے نہیں سنبھالیں گے، تم بھاڑ میں جاؤ، تمہارے بچے اسکول جائیں نہ جائیں ہم کیا کریں، ہم سارا دن نوکر بن کے تمہارے بچے بھی پالیں، اور ساتھ میں تم جب سیلری آتی ہے تو تم منہ نہیں سیدھا کرتی، تم خود کماتی ہو تو خود پہ لگاتی ہو، ہمارے اوپر نہیں لگاتی۔ تو بیچاری اتنا رو رہی تھی، اتنا پریشر میں تھی وہ، میں نے کہا یار تم دیکھو اپنے معاملات جو ہے وہ آرام سے کرنے کی کوشش کرو سیدھے، تاکہ تمہارے معاملات خراب نہ ہو، تم بچوں والی ہو۔ تو کتنے زیادہ مسائل ہیں، ساری چیزیں ہیں۔ تو ماشاء اللہ سے پھر اس کی بیٹی ہوئی ہوئی تھی، تو اس کے بعد بھی وہ اتنی پریشان ہے، کہتی ہے ان کے رویے چینج ہو گیا، ایک بیٹا ہے تو پہلے ایک بیٹی ہے پھر بیٹی ہوئی ہے تو وہ کہتے ہیں تم تو بیٹیوں کی اب لائن لگانا شروع کر دیا ہے تم نے، تو یہ جناب صورت حال ہے لوگوں کی۔ تو بس یہ دعا کر سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں۔ ہم لوگ باہر نکل آئے تھے، ہم لوگوں کو جو کام کرنا تھا وہ ہم نے کیا، اور یہاں پہ ہم نے بیک پاستا لیا تھا، سب نے اپنا اپنا، تو ہم نے وہیں ہم نے وہیں ڈنر کے طور پہ کھا لیا، اور یہاں پہ بچوں کے لیے کچھ چیزیں لی تھیں فرائنگ آئٹم، جس میں نگٹس وغیرہ بھی تھے، اور یہاں پہ ایک بہت مزے کے بائٹس ملتے ہیں وہ تھے، تو ہم لوگ بس اب گھر جا رہے تھے، بچوں کو تھوڑا گھمایا پھرایا، خود بھی واک کی، اور ذرا موسم اچھا ہو رہا تھا تھوڑا باہر نکل گئے۔ تو بس اسی طرح ملتے رہیں گے آپ کو نئے نئے ولاگس میں، تو بس پیار دکھائیے، سپورٹ کیجیے، تھینک یو۔